बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ खान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानब से अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप लोग जहाँ जहाँ भी है बखैर आफियत और खुश खुरुम होंगे और तकरीबन मैक्सिमम जगहों पर तो आज छुट्टी का दिन है, संडे है, और उम्मीद है कि आप लोगों का वीकेंड बहुत अच्छा गुजर रहा होगा और जिनका गुजर चुका है उनका भी बहुत अच्छा गुजरा होगा। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपनी रहमतों और बरकतों से नवाजे और आपकी खुशियों में मज़ीद इजाफा फरमाए, आमीन। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हमारी आपसे इल्तमास है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे, और कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए। शुक्रिया। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मैंने आज का अपना जो मौजू है वो सबसे पहले मैं बात करूँगा। आपको याद होगा कि मैं पहले 2 वीडियो इसके ऊपर बना चुका हूँ और वो बहुत ही बर्निंग इशू है दुनिया का और ख़ास तौर पर इस्लामिक वर्ल्ड का। आई एम टॉकिंग अबाउट इसराइल एंड गाज़ा कॉन्फ्लिक्ट। तो उसमें आपको ये भी इल्म है कि मैंने अपने पहले वीडियोस में बताया था कि किसी मुस्लिम मुल्क को तो हिम्मत नहीं हुई, किसी इस्लामिक कंट्री को तो ये हिम्मत नहीं हुई, ज़बानी जमा खर्च बहुत करते रहे हैं कि वो वहाँ पर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाते और इसराइल के ख़िलाफ़ जो है ना वो केस दायर करते, लेकिन एक गैर इस्लामी मुल्क साउथ अफ्रीका ने ये हिम्मत कर भी दिखाई और उसको उसका फल भी मिल गया। जी हज़रात, जो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि साउथ अफ्रीका ने इस्लामिक कोर्ट ऑफ जस्टिस का इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का दरवाज़ा खटखटाया है इसराइल के ख़िलाफ़, और जो जारहियत गज़ा में और फ़लस्तीन के ख़िलाफ़ हो रही है उसके ख़िलाफ़ उसने इसराइल के ख़िलाफ़ केस किया उस कोर्ट में, और कोर्ट को ये दरख्वास्त की थी कि वो इस जेनोसाइड को, इस नस्ल कुशी को फौरी तौर पर रुकवाए और जंग बंद करने का अहकामात दे। तो 26 तारीख को जो है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो हैग हॉलैंड में है उसने इसकी समाअत की। इसराइल ने बहुत कोशिश की कि और ये साबित करने की कोशिश की, एस्टैब्लिश करने की कोशिश की कि ये जो दरख्वास्त है, ये जो केस है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के दायरे इख्तियार से बाहर है, और इसमें जो दरख्वास्त की गई है उसमें जो है वो गलत अंदाज में बातें पेश की गई हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, और ये गैर हकीकी बातें हैं, ये हक़ाइक़ पर मबनी एप्लीकेशन नहीं है, मगर उसकी ये दरख्वास्त रद्द कर दी गई और कोर्ट ऑफ जस्टिस ने उसके केस को टेकअप कर लिया और उसकी समाअत शुरू की। तो सबसे बड़ी बात यह है कि साउथ अफ्रीका के लिए और इस्लामी दुनिया के लिए खुशखबरी की कि ना सिर्फ ये कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने उसका नोटिस ले लिया, बल्कि एक इंटर्म प्रीलिमिनरी आर्डर भी जारी कर दिया है, यानी कि एक इब्तदाई अहकामात या इब्तदाई आर्डर जो होता है हुक्म वो भी जारी कर दिया है, और उसमें ये तस्लीम किया गया है कि बज़ाहिर जो इक़दामात इसराइल कर रहा है वो साउथ अफ्रीका का जो केस है उसको सपोर्ट करते हैं, और साउथ अफ्रीका ने उनके खिलाफ जो केस किया है बज़ाहिर ये लगता है कि वो केस सही है और उन्होंने सही शवाहिद पेश किए हैं, और इसराइल जो है फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी या एथनिक क्लींजिंग जो है वो कर रहा है। और अब इसको साबित करने में तो ज़ाहिर है कि बहुत लंबा अरसा लगेगा, लेकिन इब्तदाई तौर पर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने या बैन अल-अक़वामी अदालत इंसाफ जिसको हम कहते हैं उसने साउथ अफ्रीका का ये क्लेम दुरुस्त तस्लीम किया और उसके ऊपर समाअत हुई। साउथ अफ्रीका ने इस कोर्ट को जो दरख्वास्त दी थी, जो केस किया था इसराइल के ख़िलाफ़, उसमें ये अपील की गई थी, ये दरख्वास्त की गई थी कि एमरजेंसी इक़दाम उठाने का हुक्म दिया जाए, इसराइल के ख़िलाफ़ एमरजेंसी इक़दाम किए जाएँ और उसके ख़िलाफ़ एमरजेंसी इक़दाम उठाने का हुक्म दिया जाए। तो उस इस्तदा को भी मंजूर कर लिया गया है, और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने वाज़ेह हैसियत से उसके 15 मुस्तकिल जज होते हैं, 15 में से सिर्फ एक जज ने जो है वो उसकी मुखालफत की, और 14 जजेस जो है वो साउथ अफ्रीका की दरख्वास्त के हक़ में थे, और उन्होंने इसराइल के ख़िलाफ़ एक हुक्मनामा जारी किया है जिसमें इसराइल को हुक्म दिया गया है कि वो ऐसे इक़दाम करे कि एक तो सबसे पहले वो गज़ा में जो कत्ल गारत गरी है, जो एथनिक क्लींजिंग है और जो नस्ल कशी है, वो फौरी तौर पर उसके ऊपर जो है ना वो उसको ख़त्म करे, उसको स्टॉप करे, उसको बंद कर दे, और उसके बाद मज़ीद ऐसे इक़दाम करे कि जिससे
جو ہے فلسطینیوں کے حقوق جو ہے نا وہ پامال نہ ہوں، اور ان کے جو محاصرے کیے ہوئے علاقے ہیں جن کا اسرائیل نے محاصرہ کیا ہوا ہے، غزہ کا آپ کو پتہ ہے، غزہ ایجنسی اس کا محاصرہ کیا ہوا ہے کافی عرصے سے اسرائیل نے، وہ ان کے اندر گھرا ہوا ہے غزہ کا پورا ایریا. تو اس میں عالمی عدالت انصاف نے یہ بھی حکم دیا ہے کہ اس چیز کو بھی یقینی بنایا جائے کہ جو روزمرہ کی اشیاء ہوتی ہیں، میڈیسن ہوتی ہیں، ہاسپٹل کے میں معذرت چاہتا ہوں، معافی چاہتا ہوں اس ڈسٹربنس کی. تو جناب اس میں ان کو یہ احکامات دیے گئے ہیں کہ نہ صرف وہ یہ کہ کوئی ایسے اقدامات کرے جس سے ان کی جو سپلائی لائنز ہیں وہ بحال کی جائیں، اور رسد، میڈیسنز، خوراک، ایندھن، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ وہاں پر پہنچانے کا جو ہے وہ راستہ کلیئر کیا جائے، اس میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہ ڈالی جائے، اور فضائی حملے بند کیے جائیں، اور اس کے ساتھ جو ہے یہ معاملات طے کرنے کے لیے مذاکرات کا راستہ اپنایا جائے. تیسرے نمبر پر ہاسپٹل جو ہیں ان کے اوپر حملے فوری طور پر بند کیے جائیں، اور جو زخمی ہیں ان کو طبی امداد کی سہولتیں مہیا کی جائیں، اور اسرائیل فوری طور پر غزہ سے اپنی فوجیں جو ہے نا وہ واپس نکالے، اور ان کے جو تسلیم شدہ سرحدیں ہیں یا تسلیم شدہ جو علاقے ہیں ان میں واپس جائے. اب جو اسرائیل کا رد عمل تھا تو وہ تو ایز یوزول ہمیں پہلے ہی پتہ تھا کہ اس نے اس کے اوپر کوئی کان نہیں دھرنے. تو اسرائیل نے اس کو یکسر مسترد کر دیا ہے، اور اس کے پرائم منسٹر بنجامن نیتن یاہو کا جو پہلا سٹیٹمنٹ تھا، جو پہلا ریئیکشن تھا، وہ یہی تھا کہ ہم کوئی کسی قسم کی نسل کشی نہیں کر رہے، اور بین الاقوامی عدالت انصاف جو ہے وہ ہمیں کسی قسم کے احکامات کے تابع نہیں کر سکتی، اور احکامات دے کر ہمیں مجبور نہیں کر سکتی کہ ہم اس کے احکامات کے اوپر جو ہے نا وہ سر جھکائیں، اور اس کے احکامات کو ان کی احکامات کی تعمیل کریں اور ان کو بجا لائیں. لیکن اب ظاہر ہے کہ دوسرے جو کنٹریز ہیں، بین الاقوامی برادری جو ہے وہ بھی اس چیز کو دیکھ رہے ہیں. اگر وہ بین الاقوامی عدالت انصاف قائم کی گئی تھی، اور اگر ہر ملک اس کے جواب میں یہی کہنا شروع کر دے کہ ہم تو اس کا حکم نہیں مانتے، تو پھر اس عدالت کا وجود جو ہے نا وہ رہنے کا کوئی جواز نہیں بنتا. تو یورپین کنٹریز جو ہیں ان میں سے 8 ممالک نے فوراً جو ریئیکشن دیا تھا وہ یہی تھا کہ اسرائیل کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے احکامات کے مطابق اور ان کا انٹرم آرڈر جو ہے ان کے مطابق فوری طور پر اقدامات کیے جائیں. امریکہ نے بھی یہی کہا ہے کہ کورٹ کے احکامات کے مطابق اقدامات کیے جائیں. دوسری طرف جو یہ یو این او ہے، یونائٹڈ نیشن جو ہے آرگنائزیشن جسے اقوام متحدہ ہم کہتے ہیں، اس نے آج اس اقدامات اور عدالت کے اس فیصلے کی روشنی میں اپنا ایک ایمرجنسی اجلاس جو ہے منعقد کرنے کا اعلان کیا ہے، اور اس میں اس بات پر غور و خوض کیا جائے گا، دیکھا جائے گا کہ یہ جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے احکامات دیے ہیں اور جو انہوں نے فیصلہ سنایا ہے، انٹرم ڈیسیجن جو ہے اس کا ورڈکٹ جو ہے، اس کے اوپر کیسے عمل درآمد کیا جا سکتا ہے اور کس حد تک عمل درآمد کیا جا سکتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. یہ نہ صرف یہ کہ ساؤتھ افریقہ کی ایک اخلاقی فتح ہے، بلکہ تمام مسلم ورلڈ کی ایک اخلاقی فتح ہے، اور خاص طور پر فلسطینیوں کی ایک اخلاقی فتح ہے. اور جو آج تک فلسطینی اور مسلمان جو ہے وہ اس چیز کا واویلا کر رہے تھے، شور مچا رہے تھے کہ یہ غیر قانونی حرکت اسرائیل کر رہا ہے، قتل و غارت گری کر رہا ہے، اور آج تک جو ہے اسرائیل کے حملوں کے نتیجے میں تقریباً 28,000 سے زیادہ فلسطینی جو ہے نا وہ شہید ہو چکے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ بین الاقوامی برادری جس کو بہت جلدی ہوتی ہے کہ اس قسم کا جب بھی کوئی آرڈر کسی چھوٹے ملک کے خلاف یا کسی ایسے ملک کے خلاف جس کے ساتھ ان کی کوئی دلچسپی نہیں ہوتی جاری ہوتا ہے، تو اس کو لاگو کرانے میں یہ کسی قسم کے تساہل یا سستی سے کام نہیں لیتے. اب اقوام متحدہ کا جو اجلاس ہو رہا ہے اس میں ہم نے دیکھنا ہے کہ اقوام متحدہ کے اجلاس میں کتنے ملکوں کا ضمیر جاگتا ہے، اور کتنے ملک اپنے ضمیر کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے اور انٹرنیشنل قوانین کو مد نظر رکھتے ہوئے انٹرنیشنل قوانین کے تحت بنائی ہوئی اس عدالت کے احکامات کے جو ہے نا وہ حمایت کرتے ہیں، اور اسرائیل کے اوپر دباؤ ڈالتے ہیں کہ وہ اس چیز کا جو ہے وہ فوری طور پر اس کے اوپر عمل درآمد کرے اور آئندہ کے لیے ایسے اقدامات سے گریز کرے. آج تک کے لیے اتنے کافی. انشاءاللہ بہت جلد ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ نگہبان. السلام علیکم اور شکریہ. لویا وہ لگا لیا کرو نا.